वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम आसिया मकबूल है और मैं आपकी उर्दू की टीचर हूँ। मुझे उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ो अमान में रखे। प्यारे बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं कि हरूफ़े तहजीब बा तरतीब और हरूफ़े तहजीब बे तरतीब हमने पढ़ ली है कि हरूफ़े तहजीब बा तरतीब और बे तरतीब में क्या फ़र्क है। ये सारी चीज़ें हमने समझ ली हैं और साथ ही साथ हमने ये मश्क जो थी वो भी हमने अलिफ से ये तक मुकम्मल कर ली है और उसके साथ साथ हमने मिलती जुलती शक्लों को भी हमने समझ लिया है कि मिलती जुलती शक्लें कौन कौन सी हैं और वो उनको कैसे हम समझेंगे, उनकी हमें समझ कैसी आएगी। जैसे पे की शक्ल की कितने हरूफ और हैं, ऐसे ही हे के, ऐसे ही सीन के, ऐसे ही दाल के, ऐसे ही रे की कौन कौन सी शक्लें हैं। तो अब आज का जो हमारा टॉपिक है, जो आज का हमारा सबक है, वो है जबर, जेर, पेश, जज़म, तशदीद और मद। जबर किसे कहते हैं, जबर की आवाज कहाँ को जाती है और जबर की निशानी कौन सी है और जबर की निशानी कहाँ आती है। जेर कहाँ आती है, जेर को कैसे हम पढ़ेंगे, जेर की आवाज कहाँ जाती है और जेर जो है उसकी आवाज कहाँ की तरफ जाती है, ये सारी चीजें हम आज पढ़ेंगे। पेश की निशानी कहाँ होती है, कौन सी निशानी है पेश की और पेश की आवाज कहाँ को जाती है। जज़म वाली निशानी कौन सी है और जज़म वाले हर्फ को हम कैसे पढ़ेंगे। तशदीद की निशानी कौन सी है और तशदीद वाले हर्फ को हम कितनी बार पढ़ेंगे। मद वाली निशानी कौन सी है और मद वाले हर्फ को या मद वाले अल्फाजों को हम कितना खींचेंगे और कैसे पढ़ेंगे, ये सारी चीजें हम सीखेंगे आगे वाले सबक में। लेकिन आज का जो हमारा सबक है उसमें हम ये देखेंगे कि जबर और जेर की निशानी कौन कौन सी है और वो कहाँ आती है और उसे हम किसे कैसे पढ़ेंगे और उसकी आवाज कहाँ को जाती है। सबसे पहले आप ये देख ले, ये जो लकीर खींची गई है रेड लाइन वाली, इसके ऊपर ये जो ब्लैक लाइन की छोटी सी एक तिरछी लकीर है, इसको हम बोलेंगे जबर। इस तिरछी लकीर को हम क्या बोलेंगे, जबर। क्या बोलेंगे इसे हम, जबर। और ये जो रेड लाइन वाली ये लकीर खींची गई है, इसके नीचे जो एक छोटी सी तिरछी लकीर है, इसे हम बोलेंगे जेर। क्या बोलेंगे हम इसे, जेर। क्या बोलेंगे हम इसे, जेर। जेर नीचे है और जबर कहाँ है, लकीर के ऊपर। देख लें आप गौर से, जबर के ऊपर, जबर जो है वो ऊपर है और जेर कहाँ है, नीचे। अब हम पढ़ेंगे जबर को। अलिफ जबर आ, बे जबर बा, पे जबर पा, ते जबर ता, टे जबर टा, से जबर सा। अब आपने एक चीज ध्यान से गौर से आपने समझ ली होगी कि ये जो बा, ता, टा, सा की आवाज है वो कहाँ जा रही है, ऊपर। कहाँ जा रही है, ऊपर। इसका मतलब ये है कि हमारी जो जबर है, जबर की आवाज जो है वो कहाँ जा रही है, ऊपर की तरफ। कहाँ जा रही है, ऊपर की तरफ। ऐसे ही उसी के मुकाबले में हम इसको हम पढ़ते हैं, जैसे आप से आगे पढ़िए। जीम जेर जी, चे जेर ची, हे जेर ही, हे जेर खी। अब इसको इमेजिन करें आप, खी जी ची में कहाँ जा रही है, आवाज कहाँ जा रही है, नीचे की तरफ। कहाँ जा रही है, नीचे की तरफ। और जबर वाली जो आवाज थी वो ऊपर जा रही थी। कहाँ जा रही, बा, ता, सा, टा, फा, आ, ता, दा, रा, जी, गी, फी, की, दी, री, डी। मतलब जेर की आवाज जो है वो नीचे झुक रही है और जबर की आवाज ऊपर को उठ रही है। समझ आ रही है प्यारे बच्चों। अब मैं आपको बता देती हूँ एक बार नोटबुक के ऊपर। ये मैंने नोटबुक के ऊपर बिल्कुल वैसे ही लिखा है जिस तरह आपको अपनी नोटबुक के ऊपर अच्छी तहरीर में लिखना है। ऊपर ये हेडिंग डालनी है, आपको हेडिंग आनी चाहिए कि हेडिंग में क्या लिखा गया है। हेडिंग के बाद आपने यहाँ डालनी है जबर, जबर लिखनी है और यहाँ जबर की निशानी लकीर खींच के ऊपर डालनी है। उसके बाद आपने शुरू करनी है हरूफे तहज्जी अलिफ से ये तक मुकम्मल, जैसे आपकी बुक के ऊपर अलिफ से ये तक मुकम्मल लिखी गई है जबर डाल के। ऐसे ही आपने यहाँ से यहाँ तक लिख कर और फिर उस हरूफे तहज्जी को खुद पढ़ना है। कैसे आप पढ़ेंगे, अलिफ जबर आ, बे जबर बा, पे जबर पा, ते जबर ता, टे जबर टा, से जबर सा, जीम जबर जा,
چے زبر چا، ہے زبر ہا، خے زبر خا، دال زبر دا، ڈال زبر ڈا، زال زبر زا، رے زبر را، ڑے زبر ڑا، زے زبر زا، زے زبر زا، سین زبر سا، شین زبر شا، صاد زبر سا، ضاد زبر زا، ضوئے زبر تا، زوئے زبر زا، عین زبر ع، غین زبر غا، فے زبر فا، قاف زبر کا، کاف زبر کا، گاف زبر گا، لام زبر لا، میم زبر ما، نون زبر نا، واو زبر وا، ہے زبر ہا، دو چشمی ہے زبر ہا، حمزہ زبر آ، یہ زبر یا، یہ زبر یا۔ یہ تھی حروف تہجی الف سے لے کے یہ تک زبر ڈال کے مکمل میں نے آپ کو لکھی ہوئی پڑھا دی ہے، جو میں نے اپنے ہاتھوں سے لکھی ہے، تاکہ ایسے ہی آپ اپنی نوٹ بک کے اوپر اچھی تحریر میں لکھیں۔ اور میں نے بیچ میں یہ دیکھیں، آپ غور سے دھیان سے دیکھ سکتے ہیں، میں نے 2 لائن چھوڑی ہوئی ہیں تاکہ آپ کی نوٹ بک کے اوپر کوئی بھی گند نہ پڑے۔ اگر آپ کا کوئی حرف غلط ہو جائے تو آپ اس کو جب اریز کریں تو اس سے نوٹ بک کے اوپر آپ کی نوٹ بک گندی نہ ہو، کوئی بھی گند نہ ڈلے، اور آپ کی جو تحریر ہے اس میں بالکل صفائی ہو۔ اس کے بعد ہم چلتے ہیں، یہ میں نے لکھا ہے یہاں زیر، کیا لکھا ہے میں نے؟ یہ زیر۔ اب میں نے لکیر کھینچ کے بالکل بک کی طرح یہاں ڈالی ہے نشانی زیر کی۔ اس کے بعد میں نے یہ حروف تہجی لکھی ہوئی ہے، دیکھیں آپ، الف زیر ای، بے زیر بی، پے زیر پی، تے زیر تی، ٹے زیر ٹی، سے زیر سی۔ اب ہم شروع کریں گے 2 لائن چھوڑ کے یہاں سے، یہ دیکھیں آپ، جیم زیر جی، چے زیر چی، ہے زیر ہی، خے زیر خی، دال زیر دی، ڈال زیر ڈی، تو یہ ڈالیں گے ہم ڈال کے اوپر، زال زیر زی، رے زیر ری، ڑے زیر ڑی، زے زیر زی، زے زیر زی، کیا پڑھیں گے اس کو ہم؟ زے زیر زی۔ آگے پھر 2 لائن ہم چھوڑیں گے، سین زیر سی، شین زیر شی، صاد زیر سی، زا زیر زی، قوے زیر تی، زوئے زیر زی، عین زیر عی، غین زیر غی۔ ایسے ہی آپ نے کیا کرنا ہے، بالکل مکمل حروف تہجی یہ تک زیر ڈال کے آپ نے لکھنی ہے اپنی نوٹ بک کے اوپر، وہ بھی اچھی تحریر میں۔ سمجھ آ گئی پیارے بچوں؟ آپ کی تحریر اتنی اچھی ہو کہ میں خود پہچان نہ پاؤں کہ یہ آپ نے اتنا اچھا لکھا کیسے۔ سمجھ آ گئی پیارے بچوں؟ اور ساتھ ہی ساتھ آپ نے کیا کرنا ہے، الف سے لے کے یہ تک زبر لگا کے اور زیر لگا کے یہ لرن کرنا ہے۔ جب تک آپ اسے لرن نہیں کریں گے تب تک نہ ہی یہ آپ کو یاد ہوگا اور نہ ہی آپ کو پڑھنا آئے گا۔ پھر ساتھ ہی ساتھ میں آپ کو اب آج سمجھا دوں کہ پیش کی نشانی جو ہے وہ کون کون سی ہے۔ یہ میں ڈال رہی ہوں یہاں پیش، یہ ہے پیش، یہ کیا ہے؟ پیش، یہ پیش کی نشانی ہے۔ یہ ہے جزم کی نشانی، صرف نشانیاں بتا رہی ہوں، آپ یہ نہیں سوچنا میم نے آج بہت کام دے دیا ہے۔ اور یہ ہے تشدید کی نشانی، یہ ہے تشدید کی نشانی، دیکھیں آپ، اور یہ ہے مد کی نشانی، یہ ہے مد کی نشانی۔ آگے والے لیکچر میں ہم بتائیں گے آپ کو پیش کو کیسے پڑھیں گے، جزم کو کیسے پڑھیں گے، تشدید کو اور مد کو کیسے پڑھیں گے۔ تو پیارے بچوں، آج کا جو ہمارا سبق ہے وہ اتنا ہی ہے، زبر اور زیر۔ یہ آپ نے کیا کرنا ہے، الف سے یہ تک دونوں حروف تہجی مکمل لکھنی بھی ہیں اور ساتھ ہی ساتھ یاد بھی کرنی ہے تاکہ آپ کو پڑھنا آ جائے۔ تو پیارے بچوں، آج کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔